बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बैतुल मुक़द्दस यानी मस्जिद अक़सा की तारीख़ पर रोशनी डालेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। और हाँ, ये ज़रूर अपनी राय दीजिएगा कि आने वाली वीडियो मेरी किस टॉपिक पर हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पाक घर उम्मत मुस्लिमा का क़िबला अव्वल यरूशलेम और इसकी इबादत गाह, जिसकी बुनियाद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने रखी और तकमील हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने की। आम तौर पर यरूशलेम को भी यही बैतुल मुक़द्दस कहा जाता है। ये इन शहरों में से एक है जिन्हें नौए इंसानी इज़्ज़त और इकराम की निगाह से देखती है, और इसी तरह इसका ज़रा मुक़द्दस है। अक्सर अंबिया अलैहिस्सलाम इसी शहर में महबूस हुए। ये शहर मुसलमानों, ईसाइयों और यहूदियों के लिए यकसा मुतबरक है। और इसी तरह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के बाद सहाबाए कराम को साथ लेकर ये 7 माह तक इसी तरफ रुख करके नमाज पढ़ते रहे हैं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महराज की तरफ गए तो यही मकाम आपकी पहली मंजिल बना। इसी मकाम पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबका अंबिया की इमामत कराई। यहाँ हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और कई दूसरे अंबिया के मकबरे भी मौजूद हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने शहर मुक़द्दस पर 33 साल हुकूमत की। इस तमाम अरसे में इसराइली फ़ौजियों को सुकून बहुत कम मिला। अलबत्ता इन जंगों का नतीजा बनी इसराइल के हक़ में इसलिए बहुत ज़्यादा मुफीद रहा कि बनी इसराइल जो कबायली अस्पत का शिकार थे, मुख्तलिफ कबीलों में रह गए थे, एक कौम बन गए थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की दिली ख्वाहिश थी कि वो एक हैकल बनाए, लेकिन इसराइली रवायात के मुताबिक इन्होंने मुख्तलिफ कबीलों में बंटने को तरजीह दी। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को ख्वाब में आया कि अल्लाह का मुस्तकिल घर इनके बेटे तामीर करेंगे। चूँकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त नशीन हुए तो उन्होंने 1012 में इस हैकल की तामीर शुरू करवाई। यह इमारत इसी जगह तामीर है जैसे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मुंतखब किया था अपने हैकल के लिए। इस इमारत की तामीर 7 साल तक मुसलसल जारी रही और 2 साल तक जारी रहने के बाद इसकी तामीर मुकम्मल हो पाई। बाद में ये इमारत हैकल सुलेमानी के नाम से मशहूर हुई और इसमें 2 लाख अफराद इसकी तामीर में लगे थे। हैकल सुलेमानी फ़न और तामीर का एक शाहकार था, जिसकी लंबाई 90 फुट, चौड़ाई 30 फुट, ऊंचाई 45 फुट थी। इसके अंदर पाक तरीन जगह बनाई गई जहाँ ताबूत सकीना रखा गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद बनी इसराइल की रियासत 2 हिस्सों में बँट गई। इसके बाद बनी इसराइल चूँकि मकारी और अय्याशी में मुब्तला हो गई और इन्होंने एक अल्लाह को छोड़कर बुतों की पूजा शुरू कर दी, जिसकी वजह से बेजहान इनका सुलेमान अलैहिस्सलाम को तख्त पर बैठे 5 साल भी नहीं हुए थे इनको हटाने की तरफ हो गया। शाह मिस्र ने यरूशलेम की तरफ अपनी पेशकदमी की और बाद मज़म्मत के शहर में दाखिल हो गया। वो हैकल सुलेमानी और इबादतगाह की तमाम कीमती चीज़ें शाही ख़जानों के साथ लूट कर ले गया। इसी तरह अपने दौर में हैकल सुलेमानी की अज़मत को हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बहाल करते रहे। यहूदियों की पहले मक्का कौम तबाही और बर्बादी बख्त निसर के हाथों हुई, तो इसी तरह इसी तबाही में न सिर्फ हैकल सुलेमानी का नामो निशान मिट गया, बल्कि दीगर सहाइफ के साथ साथ तौरात भी गायब हो गई। वक्त निसर ने इस हमले के बाद ताबूत सकीना ऐसे गायब हुआ और ऐसे गायब करवाया कि आज तक इसका सुराग तक ना मिला। इसी तरह ईरान ने भी ये फ़तह हासिल करने की कोशिश की तो इसने यहूदियों को अपने वतन वापस बुलाने की इजाज़त दे दी और कहा कि यहूदी वापस अपने वतन आ सकते हैं। चूँकि जब यहूदी यरूशलेम वापस आए तो इन्होंने योश बिन सदीक और इसके साथ कुछ लोगों की क़ियादत में हैकल सुलेमानी की तामीर दोबारा शुरू कर दी। इस तरह 516 में तामीर मुकम्मल होती है और इन्होंने
انہوں نے اپنی تعمیر کو مکمل کرکے دوبارہ ہیکل کو تعمیر کرکے اسی طرح چلانا شروع کر دیا، لیکن اس طرح بھی نہیں ہوا۔ لیکن اس کی عظمت کو نقصان پہنچانے کے لیے رومی شہنشاہ نے دوبارہ اس کی حیثیت بادشاہ بنا اور اس کو نقصان پہنچایا۔ بیت المقدس نے دوبارہ سلیمان علیہ السلام کے عہد کی عظمت حاصل کر لی جب انہوں نے اپنی بادشاہت دوبارہ لی۔ اس بادشاہ نے ہیکل سلیمانی کو از سر نو عظمت بخشی۔ بقول کیپٹن وارن ہیرود کے وسیع کردہ ہیکل سلیمانی کا رقبہ تقریباً 1000 فٹ تھا اور شان و شوکت میں سلیمان علیہ السلام کی تعمیر کردہ ہیکل سے کسی طرح بھی کم نہ تھا۔ 70 ہجری میں جب رومی شہنشاہ تیتلیس شہر میں داخل ہوا اور رومی سپاہی یہودیوں کا تعاقب کرتے ہوئے ہیکل کے اندرونی حصے میں یعنی سین میں داخل ہوتے ہیں تو ایک یہودی نے جلتی ہوئی مشعل ہیکل کے اندر پھینک دی، جس سے ہیکل میں آگ بھڑک جاتی ہے اور یہ جل کر راکھ ہو جاتا ہے۔ ایک مرتبہ ہیکل کی تباہی خود یہودیوں کے ہاتھوں ہوئی اور اس بار پھر یہ ہیکل کی تباہی یہودیوں کے ہاتھوں ہو جاتی ہے۔ 135 میں جب دوبارہ یہ ہیکل تعمیر ہوا تو رومیوں نے اسے گرجا گھر بنایا اور اسے چلانے لگے۔ 136 میں رومی شہنشاہ نے اسے دوبارہ تعمیر کروایا اور آباد کیا اور شہر کا نام بھی تبدیل کر دیا۔ اسی طرح اس نے فرنگی مورخین اور ماہرین عصر قدیم تسلیم کرتے ہیں کہ ہیرودوت کا تعمیر کردہ ہیکل تباہ ہو جانے کے بعد صدیوں تک اس جگہ پر ملبے اور غلاظت کے ڈھیر پڑے رہے اور یہودی لوگ نفرت کی بنا پر اس پر کوڑا کرکٹ پھینکا کرتے تھے۔ چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب مسلمانوں نے بیت المقدس فتح کیا تو اس وقت یہاں یہودیوں کا کوئی بھی ہیکل موجود نہ تھا، تو انہوں نے اس کی تعمیر کو اس کھنڈرات کو اس کی جگہ پہ مسجد بنانے کا حکم جاری کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کھنڈر کی جگہ جب مسجد کی تعمیر کروائی تو ایک قدیم سیاح آرکلف نے بھی ایک سادہ مسجد کا ذکر اپنی کتاب میں کیا ہے اور 660 اور 70 ہجری میں مقدس مقامات کی زیارت کے لیے بیت المقدس بھی آیا تھا۔ تقریباً اس سادہ سی تعمیر کے 50 سال بعد عمومی خلیفہ عبد المالک نے مردان نے اور اس طرح مسجد اقصیٰ اور اس طرح ایک اور بھی تعمیر شروع کروائی۔ یہ خلیفہ قبۃ الصخرہ کی تعمیر ہی کے لیے مکمل کروانے کا ذمہ لیتا ہے اور مسجد اقصیٰ کی تعمیر کا کام جوں کا توں رہ کر کے چھوڑ دیتا ہے۔ ولید بن عبد المالک نے مکمل کروایا وہ مقدس مقامات جن کی بدولت یہ مقدس شہر مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں کی عقیدت کا مرکز ہے۔ اکثر و بیشتر شہر کی مشرقی پہاڑی پر ایک احاطہ بھی ہے جس کو مسلمان حرم شریف اور یہودی اپنی عبادت گاہ مانتے ہیں۔ یہ بیت المقدس کا مقدس ترین حصہ ہے۔ اس طرح ایک افریقی ڈاکٹر نے بھی اس کے بارے میں کچھ یوں کہا ہے کہ حرم شریف 35 ایکڑ پر مشتمل ہے۔ مسجد اقصیٰ اور ایک اور جو قبۃ الصخرہ اسی حرم میں موجود ہے، اس کی لمبائی بھی اتنی ہی ہے۔ حرم میں جگہ جگہ بلند مقامات ہیں جنہیں مسلمان مرحب کہتے ہیں اور ان کے سامنے نوافل ادا کرتے ہیں۔ حرم شریف میں 4 حوض وضو کے ہیں اور مستورات کے لیے بھی 3 قسم کے مخصوص جگہ ہیں۔ اندرونی اور بیرونی دروازوں کی تعداد 50 ہے۔ 1967 میں مولانا شیر علی نے حرم شریف کا طویل 1200 گز عرض اور 660 گز اور دروازوں کی 14 بتائے ہیں۔ حالیہ حرم کے اندر ایک زیارتیں بھی موجود ہیں، ان میں سے